میرے آقا کی محبت بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام تعریفیں اللہ تعالی کے لیے ہیں جو سارے جہانوں کا رب ہے، اور بے شمار درود و سلام حضرت محمد مصطفیٰ ستر جو رحمت عالم خاتم النبی اور تمام انسانیت کے لیے ہدایت کا چراغ ہے۔ میرے آقا میرے آقا ہے، آپ کی محبت ایمان کی جان ہے، آپ کا ذکر دلوں کو سکون دیتا ہے، آپ کا نام لبوں پر آئے تو روح میں اٹھتی ہے، اور آپ کی یاد آنکھوں کو اشک محبت عطا کرتی ہے۔ دنیا کی ہر نعمت اپنی جگہ، مگر آپ کی محبت سے بڑھ کر کوئی خزانہ نہیں۔ مدینے کی گلیاں سبوں کی منہوں ہے، وہاں کی ہوائیں دل کو سکون دیتی ہے۔ ہر روز ایک دس کی طرف اٹھنے والی ہر دعا اللہ تعالی کے حضور امید کی کرن بن جاتی ہے۔ ہر مسلمان کی خواہش ہوتی ہے کہ ایک بار مدینہ منرا کی حاضری نصیب ہو، سبز گنبد کی زیارت کرے اور دب سے درود و سلام پیش کرے۔ مکہ مکرمہ اللہ تعالی کا مقدس شہر ہے، جہاں بیت اللہ موجود ہے۔ یہی وہ مبارک مقام ہے جہاں لاکھوں مسلمان ہر سال حج اور عمرہ ادا کرتے
हमेशा सच्चाई, अमानत, सब्र, रहम और हुस्न अखलाक की तालीम दी। अगर हम आप ही की सुन्नत पर अमल करें बहाली, दुनिया भी सुधर सकती है और आखिरत भी। या रसूल अल्लाह, हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आपकी सच्ची मोहब्बत अता फरमाए। सन्नत पर चलने की तौफीक दे बार, मक्का मुकाम्मदीना और मदीना मुनअर की हाज़री नसीब फरमाए। और क़यामत के दिन आप की शफ़ाअत से सरफराज फरमाए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना मुहम्मद व अला आलि सय्यदना मुहम्मद मुबारक वसल्लम। आमीन। मेरे आका की मोहब्बत बस मिला में रही, तमाम तारीफें अल्लाह ताला के लिए हैं, जो सारे जहानों का रब है। और बेशुमार दरूद व सलाम हजरत मोहम्मद मुस्तफा सब पर, जो रहमत आलम खातमुन नबी और तमाम इंसानियत के लिए हदायत का चराग है। मेरे आका मेरे आका आपकी मोहब्बत ईमान की जान है। आपका जिक्र दिलों को सुकून देता है। आपका नाम लबों पर आए तो रूह में कूदती है। और आपकी याद आँखों को अश्क मोहब्बत अता करती है। दुनिया की हर नेमत अपनी जगह, मगर आपकी मोहब्बत से बढ़कर कोई खजाना नहीं। मदीने की गलियां, सुबह की मन